अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शमा अंसारी और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर मेरा चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में सीरीज़ सीरत व तारीख़ अंबिया अलैहिस्सलाम में सीरत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 13वां हिस्सा। मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों पर ये 3 साल का अरसा जो उन्होंने शाबे अबू तालिब में गुजारा, वो उनकी ज़िंदगी का मुश्किल तरीन दौर था। कुरैश ने मुसलमानों पर जुल्म व तशद्दुद की इंतहा कर दी थी। हाफिज़ बैहक़ी बयान करते हैं कि बड़ों का हाल तो भूख से ख़राब था ही, बच्चों के भूख से रोने बिलखने की आवाज़ें वादी के बाहर दूर तक सुनाई देती थीं। इसी बीच अबू लहब ने कहा था कि वो देखेगा कि उसका भतीजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह ज़िंदा रहकर नौज़बिल्लाह अपने नए मज़हब की तबलीग करता है, और ये भी कहा कि जो कुछ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं उसका ज़र्रा बराबर भी असर उसके और दूसरे अहले कुरैश के ऊपर नहीं है। उसी वक्त में कुरान पाक की आयत तब्यत यदा नाजिल हुई। इब्न इसाक कहते हैं कि उन्होंने मुस्लिम ज़हरी और अरवा से हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हु से सुना कि जब मुशरिकीन मक्का ने मुसलमानों पर जुल्म व सितम से जीना हराम कर दिया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त लेकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु भी मक्का से हबशा के लिए हिजरत के इरादे से निकले। लेकिन जब आपने एक दिन की दूरी तय कर ली तो उन्होंने हारिस बिन बकर बिन मना बिन कनाना मिले, जो उस ज़माने में मक्का के अहले हबशा में सबसे ज़्यादा मुअज़्ज़िज़ शख्स थे। वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को अपने साथ वापस लाए और अपने साथ अपने घर पर रखा। ज़हीर बिन उमैया वो पहले शख्स थे जो शाबे अबू तालिब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे मुसलमानों के पास आते जाते रहते थे। उन्होंने और कुछ दूसरे लोगों ने ये तय किया कि जो मुआहिदा मुसलमानों और कुरैश के बीच में हुआ था और खाना काबा के दरवाज़े पर लगा हुआ था, उसे कुरैश से बातचीत करके मनसूख करा दिया जाए ताकि मुसलमान आज़ादी से ज़िंदगी गुजार सकें। चुनाचे ज़हीर बिन उमैया कुछ लोगों को लेकर कुरैश के पास गए और ज़हीर ने कुरैश को जमा करके एक असर अंगेज़ तकरीर की। ऐ अहले कुरैश, क्या आप लोग ये पसंद करेंगे कि हम तो अच्छे से अच्छा खाते पीते हैं और पहनते रहे, जबकि वो लोग जो दरअसल हमारा ही खून है वो पहाड़ की वादी में भूखे प्यासे मर जाएं? ज़हीर ने कुरैश को इस बात पर राज़ी कर लिया कि उस अहदनामे को फाड़ दिया जाए। जब ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चली तो उन्होंने अपने चचा अबू तालिब से फरमाया कि अहदनामे को फाड़ा ना जाए, उसमें अल्लाह का नाम लिखा हुआ है। अबू तालिब ने जब ये बात कुरैश को बताई तो वो एक ज़बान होकर बोले, क्या आपको ये बात आपके भतीजे ने बताई है? कुरैश ने ये सुनकर अबू तालिब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी खबर आपको अल्लाह ने दी है। जब उस अहदनामे को खोलकर देखा गया तो कुरैश ये देखकर हैरान रह गए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद दुरुस्त था। उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम के सिवा कुछ भी बाकी नहीं था। आम तौर पर गुमान है कि अहदनामे की बाकी की सारी तहरीर को दीमक ने खा लिया था। अब चूँकि अहदनामा मनसूख हो चुका था, इसलिए मुसलमानों को शाबे अबू तालिब से तो रिहाई मिल गई थी, लेकिन कुरैश की शरारतें बदस्तूर जारी थीं। ये बैसत नबूवत का 10वां साल था जब मेराज का वाक़िया हुआ। इब्न इसाक से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तशरीफ़ ले गए। इब्न इसाक हदीस मेराज की रवायत पेश करते हुए बयान करते हैं कि उन तक ये हदीस एक के बाद एक इब्न सऊद रज़ी अल्लाह अन्हु, अबी सईद, हज़रत आयशा, हज़रत मुआविया, उम्मे हानी बिनते अबू तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु अजमईन के हवाले से पहुँची। इसके अलावा वो आयत इसरा की सदाकत की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं कि अल्लाह ताला को हर बात पर कुदरत हासिल है, इसलिए मेराज की सदाकत पर किसे शक हो सकता है। इस रवायत के बाद इब्न इसाक कहते हैं कि उन्हें अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से इस बारे में जो मालूम हुआ वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम से बुराक पर सवार हुए थे। ये चौपाए की तरह एक सवारी का जानवर था।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار ہو کر زمین و آسمان کے درمیان بہت سے مقامات اور عجائبات دیکھتے ہوئے بیت المقدس پہنچے، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دوسرے انبیاء علیہ السلام کو دیکھا، اور ان سب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں نماز پڑھی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 برتن پیش کیے گئے، جن میں سے ایک میں دودھ، دوسرے میں شراب اور تیسرے میں پانی تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے دودھ کا برتن لے کر وہی پیا۔ اس کے بعد جیسا کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، آپ اور آپ کی امت ہدایت یافتہ ہو گئی۔ بیت المقدس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے آسمان پر بلایا اور اپنی قدرت کے جتنے عجائبات چاہے اتنے عجائبات دکھائے۔ شب معراج کے بارے میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کو بتایا تو لوگوں نے یقین نہیں کیا اور ایک لمبی بحث چھڑ گئی۔ جب قوم کے لوگوں نے مسجد اقصیٰ کے نقشے کے بارے میں پوچھا تو آپ نے پورا نقشہ بیان کر دیا۔ کچھ لوگ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچے اور ان سے پوچھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح بیان کر رہے ہیں، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائی ہے تو انہوں نے بالکل سچ فرمایا ہے۔ معراج جسمانی ہوئی یا روحانی، اس پر بھی بحث ہوئی۔ اس پر سورہ بنی اسرائیل نازل ہوئی، جس سے یہ ثابت ہو گیا کہ یہ معراج جسمانی تھی۔ اس کے علاوہ اس بات پر بھی اختلاف رہا کہ معراج کی شب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت کو دیکھا یا نہیں۔ صحابہ رضی اللہ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اور چاروں امام اس پر متفق ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تو نور ہے، میں اس کو کیسے دیکھتا۔ معراج کے اگلے دن زوال کے وقت جبریل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور نماز کی ادائیگی اور اوقات کی تفصیل بیان کی، بلکہ 5 وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ساتھ پڑھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ معراج سے پہلے تک ہم پر 2 رکعت نماز فرض تھی، جو میں سفر کی حالت میں پڑھتی تھی، لیکن قیام کی حالت میں اس میں اضافہ بھی کر دیتی تھی۔ امام احمد فرماتے ہیں کہ ان سے عبد الرزاق اور معمر نے انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے حوالے سے بیان کیا کہ اس واقعے معراج کے بعد اہل مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی نبوت کے ثبوت کے طور پر چاند کے ٹکڑے کرنے کا مطالبہ کیا۔ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مطالبہ کیا گیا تھا، اس وقت صحابہ رضی اللہ عنہ کے علاوہ سینکڑوں اہل مکہ جمع تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی سے اشارہ کیا اور چاند 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ امام بخاری فرماتے ہیں کہ جب اہل مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی معجزہ دکھانے کے لیے کہا تو آپ نے انہیں چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھائے، اور لوگوں نے ان دونوں ٹکڑوں کو اس طرح دیکھا کہ ان کے درمیان شگاف تھا اور دونوں ٹکڑے برابر تھے۔ امام احمد جبیر بن مطعم کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر چاند 2 ٹکڑے ہوا تو اس کا ایک ٹکڑا اس پہاڑ پر اور دوسرا اس پہاڑ پر نظر آیا۔ یہ دیکھ کر مشرکین مکہ بولے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پر جادو کر دیا ہے۔ چاند کے ٹکڑے ہونے کی تصدیق میں سورہ قمر نازل ہوئی۔ جاری ہے۔